बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में पानी की किल्लत का मसला संगीन हो गया है और इस हवाले से क्या इकदामात अब किए जा रहे हैं, इस हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा फवाद चौधरी मुश्किलात का शिकार हो गए हैं। एक सहाफ़ी ने उनके ऊपर केस कर दिया है, पीका एक्ट के तहत दरख्वास्त दायर कर दी है FIA में जाके। और इसके अलावा उनके अपने भाई ने उन्हें कह दिया है कि जी आप ऐसी सरगर्मियाँ तर्क कर दें, और उनके भाई ने उनके ख़िलाफ़ पार्टी का साथ दिया और उनका साथ नहीं दिया। तो ये क्या माजरा है, इस पर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा अमेरिका का जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है उसके हवाले से भी कुछ बात करेंगे, और सऊदी अरब का जो बढ़ता हुआ इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस है, जो असर रसूख है बैन अल-अक़वामी, उस पर बात करेंगे कि वहाँ पर यूक्रेन के सदर भी पहुँच रहे हैं, वहाँ पर अमेरिका के और रूस के सरबराहान और वफूद जो है वो मुलाकात कर रहे हैं। तो एक बड़ा किरदार अदा करने जा रहे हैं, और ट्रंप क्या करने जा रहे हैं इस पर भी बात होगी। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको पता चले कि क्या चल रहा है और क्यों हो रहा है पाकिस्तान में। अच्छा जी, पानी का मसला जो है वो संगीन शिद्दत इख्तियार कर गया। पाकिस्तान दुनिया का वो चौथा मुल्क है जहाँ पर पानी, ज़ेर ज़मीन पानी को सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। और आपको पता है, बोरिंग आपने भी करवाई होगी, मैंने भी करवाई हुई है, और ज़ाहिर है और कोई तरीका नहीं होता कि कोई CDA का पानी हर सेक्टर में या हर जगह नहीं जा सकता। सेक्टर्स में तो होता है, लेकिन जो गिरदोनवाह के इलाके हैं इस्लामाबाद में और बाकी जगहों पे भी और बाकी शहरों में, तो वहाँ नहीं हो सकता। कुछ लोग टैंकर्स डलवाते हैं। तो पाकिस्तान में पानी की सतह गिरती जा रही है। बारिशें इस दफ़ा अच्छी नहीं हुई, मौसम बदल गया है। सर्दियों में ना पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी हुई, ना बारिशें हुई, उसकी वजह से पानी की बड़ी किल्लत हो गई है। तो पंजाब गवर्नमेंट ने कुछ दिन पहले कहा था, अब रावलपिंडी कंटोनमेंट में भी वाटर इमरजेंसी नाफिज की है। अब जो है खुले आम गाड़ियाँ नहीं धोई जाएंगी पानी के प्रेशर से। उसके अलावा पानी जो बागीचों में डाला जाता है उसमें भी एहतियात और बाकी एहतियातें की गई हैं। एहतियात हमें करनी चाहिए और हमें सोचना चाहिए कि जो पानी हम यूज़ करते हैं वो किसी और के काम भी आ सकता है। और लाइफ सेविंग एक चीज़ है पानी, जो बहुत ज़रूरी चीज़ है। और उसके लिए एक तो दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला बारिशें बरसाए और ये किल्लत ख़त्म हो जाए, क्योंकि जो लेवल है वाटर का नीचे ज़मीन में, जो पानी का सतह है वो नीचे गिरती जा रही है, क्योंकि और भरता तो है नहीं। बारिशें होंगी, आबशार आएंगे, बर्फ़ पिघलेगी, तो फिर तो पानी आएगा। अगर वो नहीं होगी, बर्फ़ ही नहीं होगी, तो फिर क्या होगा। तो ये बड़ी एक संगीन नोयत इख्तियार करती जा रही है। मुल्क भर में कहत साली का ख़दशा है और पैदावार कम होने का फसलों की वो ख़दशा है। तो अल्लाह से एक तो दुआ करें, दूसरा ये है कि जहाँ जहाँ पानी की बचत हो सकती है वो हमें करनी चाहिए और कोशिशें करनी चाहिए। और उम्मीद ये की जा रही है कि बारिश होगी। महकमा मौसमियात ने कहा है कि कोई 2-3 दफ़ा अभी 19 तारीख से लेके 4 मार्च तक, 19 फरवरी से पानी 3 दफ़ा बारिशों के स्पेल आएंगे, बड़ी तेज़ बारिशें होंगी। तो अल्लाह करे कि वो रहमत वाली बारिश हो और मामला ठीक हो जाएं। अब आते हैं जी इंटरनेशनल ख़बरों की तरफ, और वो है जी सऊदी अरब जो है वो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी का गढ़ बन गया है। वहाँ पर कल मुलाकात होने जा रही है जी अमेरिका और रूस के टॉप डेलीगेट्स की, क्योंकि वो बात करेंगे। इससे पहले कि अमेरिका और रूस के सदूर मुलाकात करें, उससे पहले बातचीत हमवार की जाएगी कि यूक्रेन की वॉर, जो ट्रंप का वादा था कि मैं बंद करवाऊंगा, वो बंद कैसे की जाए। अब ट्रंप और जो व्लादिमीर पुतिन है वो अपनी बातचीत कर रहे हैं और वो मायदा कर रहे हैं। यूक्रेन को डर पड़ा हुआ है कि यार हमें बाहर रख रख के मायदा करेंगे तो हम पता ही नहीं क्या चीज़ बेच देंगे, हमें बेच देंगे। ट्रंप ने यूक्रेन को उससे पहले कहा था कि जो तुम्हारे मिनरल्स है ना वो हमें दे दो, खर्चे में हम पूरे करेंगे। जो हमारा वॉर से पहले खर्चा हुआ है, जो बाद में होगा खर्चा, इसका पैसे दे दो। तो वो पैसे बेचारा कहाँ से दे। उन्होंने कहा ये हम नहीं कर सकते, हम आपके हवाले नहीं कर सकते। यानी दुनिया में आप देखें, है जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्ग मफाजात। आप कमज़ोर हों तो आपके दोस्त भी दुश्मन बन जाते हैं। ट्रंप साहब ने, आज मैं हसान कानी साहब की बात देख रहा था, ट्रंप ने ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर तब्दील करने का फ़ैसला किया और उसने ये तय किया है कि जी जो दुनिया पर हुक्मरानी थी, वेस्ट का लीडर था ट्रंप, वो कहता है कि जी अमेरिका की बचत इसमें है कि लीडरशिप का रोल पीछे हट जाए। हम नहीं पैसे देते नेटो को, हम नहीं देते यूरोप को। अब यूरोप को भी बाहर रख कर मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं। तो पता नहीं क्या होता है। अब इसमें क्या बातचीत होती है। तो ट्रंप जो है वो अमेरिका को आहिस्ता आहिस्ता पीछे लेके जा रहा है ताकि इकोनॉमी बेहतर हो, इकोनॉमिक पावर तो हम बने, लेकिन ये कहते हैं कि ग्लोबल इन्फ्लुएंस जो हमारा डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस है वो कम हो। तो ये एक नया वर्ल्ड ऑर्डर वो ला रहे ट्रंप। एक तो ये बात थी। दूसरी बात ये थी कि खुशगवार बात ये है कि सऊदी अरब का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। सऊदी अरब ने राब्ते भी करवाए। एक अमेरिकी अखबार में पढ़ रहा था कि रूस और अमेरिका के राब्ते भी करवाए और वहाँ डील ब्रोकर हो रही है। और अगर ये डील करवा देता है जंग बंदी की और सऊदी अरब के में होती है तो बहुत बड़ी बात होगी। दूसरी तरफ जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, वो भी मिडल ईस्ट में ही हैं। पहले दुबई में थे, अब वो सऊदी अरब पहुँच रहे हैं बुध को। तो गोया सऊदी अरब 2034 का वर्ल्ड कप भी करवा रहा है। सऊदी अरब की ग्लोबल सिग्निफिकेंस बढ़ती जा रही है और
ظاہر ہے امریکہ میں بھی ان کی بات مانی جاتی ہے، چین کے ساتھ بھی بہت سے سعودی عرب کے تعلقات ہیں، چین نے ڈیل کروائی تھی سعودی عرب اور ایران کی، اور رشیا کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں۔ تو کراؤن پرنس محمد بن سلمان کی قیادت میں سعودی عرب نے جو گلوبل انفلوئنس حاصل کر لیا ہے وہ بھی بڑا قابل رشک نظر آتا ہے پاکستان جیسے ملکوں کے لیے۔ اور آج پاکستان کے وزیر خزانہ بھی کہیں گئے ہوئے تھے، وہاں پہ انہوں نے سعودی عرب کی بڑی تعریف کی کہ پاکستان کی بڑا ساتھ دے رہا ہے۔ ہمارے لیے خوشی کی بات ہے کہ ایک مسلمان ملک کا انفلوئنس بڑھتا جا رہا ہے اور دنیا کی پالیٹکس میں اور دنیا کے اس میں رولز میں، تو وہ جو انفلوئنس ہے وہ کیونکہ پاکستان کا سعودی عرب ہمیشہ سے دوست ہے تو وہ پاکستان کے حق میں استعمال ہوتا ہے۔ اور اگر دیکھیں نا کوئی امریکہ سے بری خبر آنے لگی ہو تو سعودی عرب ہی ہماری مدد کر دیتا ہے کہ نہیں جی سمجھا دیں گے۔ تو یہی ہماری ریاست اور ہماری حکومت کو بھی امکان ہے کہ جی جب عمران خان کے حوالے سے کوئی پریشر کیوں نہیں آ رہا ٹرمپ کی طرف سے، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں یار اگر وہ وہاں سے پریشر آئے گا تو سعودی عرب کی چونکہ تعلقات ہیں تو وہاں سے قابو ہو جائے گا۔ تو یہ پاکستانی سیاست میں بھی تجزیہ کار یہ باتیں کرتے ہیں۔ اب آتے ہیں جناب ہم فواد چودھری اور فیصل چودھری کی گفتگو۔ جناب بھائی سے شکوہ گناہ ہیں۔ فیصل چودھری فواد چودھری کے بھائی ہیں اور فیصل چودھری جو ہے وہ وکیل بھی ہیں عمران خان کے۔ تو انہوں نے چونکہ فواد چودھری صاحب نے تھپڑ مار دیا تھا کچھ دن پہلے، آپ کو پتہ ہے کس کو مارا تھا، شعیب شاہین کو۔ فواد چودھری صاحب کی بڑی ہسٹری ہے، بڑے چن کے اپنا شکار تلاش کرتے ہیں، ان کو تھپڑ مارتے ہیں۔ پہلے انہوں نے مبشر لقمان کو تھپڑ رسید کیا، پھر اس کے بعد انہوں نے جناب سمیع ابراہیم کو تھپڑ رسید کیا، اب انہوں نے تازہ شکار جو ہے شعیب شاہین کو کیا اور اڈیالہ جیل کے باہر انہوں نے تھپڑ مارا اور وہ نیچے گر گئے۔ پھر جیل کے عملے نے بیچ بچاؤ کروایا۔ بعد میں اب پوری پارٹی نے کہا کہ جی ہم فواد چودھری کے اقدام کی مذمت کرتے ہیں۔ اس کے بعد اب ان کے بھائی نے بھی مذمت کر دی، انہوں نے کہا کہ جی میں جب پہ پارٹی کی سرگرمیوں کو توجہ دیا ہوا ہوں تو فواد چودھری صاحب کی ان حرکتوں کی وجہ سے مجھے بڑا مسئلہ ہوتا ہے، تو آپ ان حرکتوں سے باز رہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ آئی ایم سوری، میں اس چیز کی منظوری نہیں دے سکتا، یعنی میں فواد چودھری کا ساتھ نہیں دے سکتا اس معاملے پہ۔ تو فواد چودھری صاحب بیچارے مشکلات میں ہیں۔ ایک اور مشکل جو ان کے پر آن پڑی ہے، ایک صحافی ہیں شاہد مطلع، انہوں نے جناب ان کے حوالے سے ان کے اور فواد چودھری کی جھگڑا چل رہا تھا، شاہد مطلع نے خبر دی کہ جی فواد چودھری تو عمران خان کو 2022 میں جب ابھی تحریک اعتماد آنے والی تھی 2 ماہ پہلے ہی چھوڑنے لگے تھے، وہ جنرل باجوہ سے ملے اور جنرل باجوہ سے فواد چودھری نے کہا کہ جی ہماری حکومت ناکام ہو گئی ہے تو مجھے نا میری کہیں ڈیل کروا دیں، مجھے کسی اور پارٹی میں شامل کروا دیں۔ یہ خبر انہوں نے دی تو فواد چودھری نے کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے، اور اس کے بعد فواد چودھری نے ایک اسکرین شاٹ شیئر کیا اپنے موبائل کا، جو بظاہر انہوں نے کہا کہ یہ اسکرین شاٹ ہے میرے موبائل کا اور اس میں بات چیت ہے میری شاہد مطلع سے، ان کے مطابق فواد چودھری صاحب کے مطابق، اور اس میں کہا گیا تھا کہ جی مجھے آپ نے جاب نہیں دی، اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو جاب کا معاملہ تھا، ان کو میں نے پی ٹی وی میں جاب نہیں دی تو اس لیے جھگڑ رہے ہیں۔ شاہد مطلع نے اس کی تردید کی اور انہوں نے کہا کہ یہ میں نے کوئی جاب نہیں مانگی، اور آج انہوں نے ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ کو شاہد مطلع نے درخواست دی ہے کہ جی ان کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت فواد چودھری کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو کیا فواد چودھری کے پیکا ایکٹ لگے گا؟ مجھے مشکل لگتا ہے، انہوں نے بھی لکھا ہے کہ یہ مشکل لگتا ہے کہ جی ان کے پیکا ایکٹ لگے۔ بہرحال انہوں نے کہا کہ یہ فیک اسکرین شاٹ شیئر کیا تھا اور میری عزت کو ساکھ کو داغ لگا اور نقصان پہنچا تو میں ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ انہوں نے ایف آئی اے کے سائبر کرائم ونگ کو درخواست دیتے ہوئے ان سے کہا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ ایف آئی اے کیا کارروائی کرتا ہے۔ لیکن بہرحال فواد چودھری صاحب کے ستارے اب ایک قسم کے گردش میں آئے ہوئے ہیں کہ وہ ادھر سے بھی ان کے ساتھ مسائل ہیں اور ادھر سے بھی ان کے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں۔ جاتے جاتے اب کچھ ہی خبر دیں کہ جی چیمپئنز ٹرافی اب 2 دن دور رہ گئی ہے اور پاکستان میں اس کا آغاز ہونے جا رہا ہے 19 تاریخ کو، اور بڑی خوشی کی بات ہے پاکستان میں 29 سال بعد ایک انٹرنیشنل ٹورنامنٹ واپس آ رہا ہے۔ اس سے پہلے 1996 کا ورلڈ کپ ہوا تھا اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو مہمان خصوصی تھی اس کے فائنل کی۔ آپ کو یاد ہوگا رانا تنگا اروندہ ڈسلوا والی ٹیم جو کہ سری لنکا آسٹریلیا کو ہرا کے لاہور میں ورلڈ کپ جیتی تھی، اور وہ ورلڈ کپ پاکستان انڈیا اور سری لنکا نے جوائنٹلی ہوسٹ کیا تھا۔ تو وہ پاکستان نے ایک بڑا ایونٹ ہوسٹ کیا۔ اس کے بعد آئی سی سی کا کوئی بھی ایونٹ پاکستان میں نہیں ہوا تھا۔ اس دفعہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ ہوسٹ کیا جا رہا ہے اور ٹیمیں پہنچنا شروع ہو گئی ہیں۔ پی آئی اے میں دیکھ رہا تھا بڑی زبردست سروس بھی دے رہی ہے ان کو، ٹیموں کو بڑا کھلایا پلایا جا رہا ہے، ان کو بڑی مہمان نوازی کی جا رہی ہے پاکستان میں گھمانے پھرانے کے حوالے سے بھی، جہاں پی آئی اے اسپیشل سروس دے گی اور ان کو پاکستان کے سیاحتی مقامات سے بھی آگاہ کیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ جی دیکھیں یہ بڑی ایک دیکھیں سعودی عرب تو فٹ بال کا ورلڈ کپ 2034 آرگنائز کر رہا ہے، تو پاکستان جو ہے چیمپئنز ٹرافی ایک بڑی آنر ہوتی ہے پاکستان میں۔ تو 2010 میں ہم نے سمجھا کہ پاکستان میں اب کرکٹ کب آئے گی، ہماری زندگی میں پتہ نہیں آئے گی کہ نہیں، اللہ نے یہ دن دکھایا ہے۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ پاکستان میں انٹرنیشنل ٹیمیں آ رہی ہیں، دوبارہ سے ٹورنامنٹ ہو رہے ہیں، دعا گو ہیں کہ خیر خیریت سے یہ ہو جائے۔
जीते कोई भी टीम, ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी एक अचीवमेंट होगी कि पाकिस्तान ने इतना अच्छा बड़ा टूर्नामेंट करवाया, पूरी दुनिया की टीमें आई, फिर किसी के पास कोई बहाना नहीं लगेगा सवाए इंडिया की सारी टीमें आई। इंडिया के साथ अब संडे को मैच है, अल्लाह करे पाकिस्तान फाते हो और इंडिया जो है फाइनल से ही बाहर हो जाए तो फाइनल लाहौर में ही होगा, नहीं तो फिर फाइनल बाहर चला जाएगा यूएई में। तो ये है जी आज का सच, उम्मीद है आपको पसंद आएगा, आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा, देखते रहें आज का सच।